2000 साल से गायद का अरसा गुजर चुका है, मगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा आज भी दुनिया के 3 बड़े मज़ाहिब इस्लाम, मसीहियत और यहूदियत की बुनियाद है। आप वो जलीलुल क़द्र पैगंबर हैं जिनका नाम कुरान पाक में सबसे ज़्यादा मरतबा यानी 136 बार आया है। ये दास्तान है उस अजीम नबी की जिसे तकते हुए सहराओं में फ़िरऔन जैसे जालिम जाबिर के सामने हक़ का इल्म बुलंद करने के लिए भेजा गया। वो मोजज़ात जिन्हें आज की जदीद अक़ल शायद तस्लीम न कर पाए, चाहे वो लकड़ी की लाठी का खौफनाक अजदहा बनना हो या नील के बिफरे हुए समंदर का 2 लख्त होकर रास्ता दे देना। इस वीडियो में हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुक़द्दस नक्श कदम पर चलते हुए उस शहर का रुख करेंगे जहाँ उनकी परवरिश हुई और उस मकाम तक पहुँचेंगे जहाँ से उन्होंने अर्ज़ मुक़द्दस वादा की गई ज़मीन को अपनी आँखों से देखा तो सही, मगर इलाही मसलहत के तहत वहाँ कदम न रख सके। हमारा पहला पड़ाव लेक्सर है, मिस्र का वो तारीख़ी शहर जो आज भी अपनी क़िदामत और शान व शौकत की गवाही देता है। लेक्सर पहुँचने के लिए आप ज़मीनी, फ़ज़ाई या बहरी कोई भी रास्ता इख्तियार कर सकते हैं। अगर आप वक्त बचाना चाहते हैं तो लेक्सर का बैनुल अक़वामी हवाई अड्डा आपको बराह रास्त इस कदीम दुनिया के दरवाज़े पर ला खड़ा करेगा। कदीम मिस्र की ज़िंदगी का दारो मदार सिर्फ एक ही हकीकत पर था और वो था दरियाए नील। ये दरिया न सिर्फ तिजारत और शाही नकलो हमल का रास्ता था, बल्कि मजहबी तकरीबात का मरकज़ भी था। इसी नील की लहरों से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दास्तान हयात का वो बाब शुरू होता है जब एक मासूम जान को लहरों के सुपुर्द कर दिया गया। कुदरत का करना ऐसा हुआ कि फ़िरऔन की अहलिया बीबी आसिया ने आपको पाया और यूं एक लेपालक बच्चे के तौर पर आपकी परवरिश वक्त के सबसे बड़े जाबिर के महल में एक शहजादे की तरह हुई। लक्सर की हुदूद में कम रखते ही इंसान पर उस शहर की कदीम हैबत तारी हो जाती है। ये वही सरजमीन है जहाँ सदियों पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मिस्र के शहजादे के तौर पर तालीम और तरबियत हासिल की। आज भी यहाँ के खंडरात अपनी गुजरी हुई शान व शौकत की गवाही देते हैं। उनमें सबसे नुमायाँ कुरनिक मंदिर का वो अजीमुशान कॉम्प्लेक्स है जो कदीम दुनिया के सबसे बड़े मजहबी मराकज़ में से एक था। बुलंद व बाला सुतून, देव हैकल मुजस्समे और वसी व अरीज़ सहन आज भी फ़िरऔनों की ताकत की अलामत बनकर खड़े हैं। कुरनिक मंदिर से लेक्सर मंदिर तक 2.5 किलोमीटर तवील स्फिंक्स रोड फैली हुई है, वो रास्ता जहाँ से कभी फ़िरऔन और पादरी बड़े शाही जुलूसों की सूरत में गुजरा करते थे। 2021 में इस तारीख़ी शाहराह ने एक बार फिर पूरी दुनिया की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवा ली, जब मिस्री हुकूमत ने बरसों की मेहनत के बाद इसे दोबारा बहाल करके एक आलमी सतह की सकाफ़ती परेड मुनक़िद की। लाखों लोगों ने लाइव स्ट्रीमिंग के ज़रिए कदीम मिस्र के इस जाहो जलाल का दोबारा मुशाहिदा किया। दरियाए नील के मशरक़ी किनारे की रौनकों को पीछे छोड़कर जब हमारी कश्ती मगरबी जानिब का रुख करती है तो फ़ज़ा यकसर बदल जाती है। कदीम मिस्रियों के नज़दीक मशरिक़ ज़िंदगी की अलामत था तो मग़रिब अबदी सफ़र या मौत का किनारा। जहाँ मशरक़ी जानिब देवताओं के अजीम मंदिर थे, वहीं मग़रिबी किनारे पर फ़िरौनों ने अपनी यादगारें और वो मौत के मंदिर तामीर किए जो उनकी वफ़ात के बाद उनकी रूहों की ताज़ीम के लिए वक्फ़ थे। इन्हीं यादगारों में सबसे सहरंगेज़ मलका-ए हतशपसूद का मकबरा और मंदिर है। कदीम मिस्र की ये ताकतवर तरीन मलका एक ऐसी आरामगाह में सो रही है जो चूने के पत्थर की बुलंद व बाला चट्टानों के दामन में 3 मंजिला शाहकार की सूरत इस्तादा है। पहाड़ की ढलवानों से जुड़ा ये ढांचा अपनी मुतवाज़िन लकीरों और सफाई की वजह से आज की जदीद इमारतों को भी मात देता नज़र आता है। यही वजह है कि इसे कदीम मिस्री फ़न तामीर का सबसे खूबसूरत मोजज़ा माना जाता है। मगरबी किनारे की दास्तान यहाँ ख़त्म नहीं होती। यहाँ रामसीस दोम की अज़मत के निशान हैं तो मदीनत हाबू की दीवारों पर कुनिंदा वो जंगी नकूश हैं जो इस दौर की तारीख़ बयान करते हैं। लेकिन सबसे पुरअसरार जगह वादियुल मुलूक या बादशाहों की वादी है, जहाँ 18वें से 20वें ख़ानदान के फ़िरौनों की कब्रें ज़मीन के सीने में दफन हैं। ये वो मकाम है जहाँ तारीख़ के बड़े बड़े नाम आज भी खामोशी से अपनी दास्तानें सुना रहे हैं। लक्सर की शाही ज़िंदगी
اور فرعون کے محلات کو پیچھے چھوڑ کر اب ہمارا سفر اس مقام کی طرف بڑھتا ہے جہاں زمین کو آسمانی وحی سے منور کیا گیا، یعنی کوہ سینا۔ یہ وہ عظیم پہاڑ ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت عطا ہوئی، جہاں انہوں نے رب ذوالجلال سے کلام کیا، اور فرعون کے چنگل سے نکلنے کے بعد بنی اسرائیل نے یہاں پناہ لی۔ لکسر سے ہوائی سفر کے ذریعے ہم اس وادی میں پہنچتے ہیں جسے دنیا سینٹ کیتھرین کے نام سے جانتی ہے۔ یہ بنجر اور خشک پہاڑی سلسلہ صرف مسلمانوں کے لیے ہی نہیں بلکہ عیسائیوں کے لیے بھی انتہائی محترم ہے۔ قرآن کریم کی سورہ طٰہٰ میں اسے وادی مقدس طویٰ پکارا گیا ہے۔ یہ وہی مقام ہے جہاں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا تھا، بے شک میں ہی تمہارا رب ہوں، تو اپنے جوتے اتار دو، تم طویٰ کی مقدس وادی میں ہو۔ آج یہاں زائرین کے لیے ہوٹل اور ہسپتال تو موجود ہیں، مگر اس زمین کی روحانیت آج بھی برقرار ہے۔ یہیں قریب ہی وہ مقام ہے جسے حضرت ہارون علیہ السلام سے منسوب کیا جاتا ہے، اور اس کے پاس ہی وہ پراسرار بچھڑے کی شکل کا پتھر موجود ہے۔ اس پتھر کی خاص بات اس میں موجود وہ سوراخ ہیں جن سے ہوا گزرنے پر ایک عجیب سی آواز پیدا ہوتی ہے۔ مانا جاتا ہے کہ سامری جادوگر نے اسی آواز کے ذریعے بنی اسرائیل کو دھوکہ دیا تھا۔ ذرا تصور کیجئے، وہ قوم جو معجزات دیکھ کر آئی تھی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی صرف 40 دن کی غیر موجودگی میں اس بچڑے کی پوجا کرنے لگی۔ یہ مقام ہمیں آج بھی یاد دلاتا ہے کہ ایمان کی حفاظت کتنی ضروری ہے۔ کوہ سینا کی بلندیوں کی جانب بڑھتے ہوئے ہمارا سامنا سینٹ کیتھرین کی خانقاہ سے ہوتا ہے، جو 6 صدی سے قائم دنیا کی قدیم ترین عبادت گاہوں میں سے ایک ہے۔ اسی کے احاطے میں وہ جلتی ہوئی جھاڑی موجود ہے جہاں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پہلی بار رب کریم کی ندا سنی اور وحی وصول کی۔ چوٹی تک پہنچنے کے 2 راستے ہیں، ایک دشوار گزار اور دوسرا ہموار، جہاں اونٹوں کے ذریعے بھی سفر کیا جا سکتا ہے۔ ان بنجر پہاڑوں کے سیاہ پتھر آج بھی اس تڑپ اور اس واقعے کی گواہی دیتے ہیں جب اللہ نے اپنی تجلی دکھائی، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا اور موسیٰ کلیم اللہ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ چوٹی پر پہنچ کر وہ غار آج بھی موجود ہے جہاں آپ علیہ السلام نے 40 دن قیام کیا اور اللہ کے 10 احکامات وصول کیے۔ روایات کے مطابق قرب قیامت میں جب یاجوج ماجوج کا فتنہ اٹھے گا تو اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اہل ایمان کے ساتھ اسی کوہ سینا میں پناہ لینے کا حکم فرمائے گا۔ کوہ سینا سے آگے بڑھیں تو وادی موسیٰ میں وہ معجزاتی چشمہ عیون موسیٰ آج بھی بہہ رہا ہے، جو آپ علیہ السلام کی لاٹھی مارنے سے جاری ہوا تھا۔ اگرچہ قرآن میں 12 چشموں کا ذکر ہے، مگر آج وہاں ایک چشمہ اب بھی موجود ہے جو اس ریگستان میں زندگی بانٹ رہا ہے۔ قدیم شہر پیٹرا کے باسیوں نے اسی پانی کو اپنے شہر تک پہنچانے کے لیے پتھروں میں نالیوں کا وہ حیرت انگیز نظام بنایا جو آج بھی انجینئرز کو ورطۂ حیرت میں ڈال دیتا ہے۔ ہمارا یہ سفر مادبہ اور کوہ نیبو پر جا کر ختم ہوتا ہے۔ یہ وہی مقام ہے جہاں بنی اسرائیل کی نافرمانی کی وجہ سے ان پر 40 سال تک مقدس زمین حرام کر دی گئی۔ اسی طویل انتظار اور صحرائی سفر کے دوران حضرت موسیٰ علیہ السلام اس دار فانی سے کوچ کر گئے۔ آپ علیہ السلام کی قبر مبارک کا یقینی علم تو اللہ کو ہے، مگر روایات کے مطابق آپ علیہ السلام نے کوہ نیبو کی چوٹی سے آخری بار اس ارض مقدس کا دیدار کیا جہاں پہنچنے کی تڑپ آپ علیہ السلام کے دل میں تھی۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق آپ علیہ السلام اس مقدس زمین سے صرف ایک پتھر پھینکنے کے فاصلے پر وفات پا گئے۔ اگر آپ کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نقش قدم پر یہ ایمان افروز سفر پسند آیا ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور شیئر کریں تاکہ یہ معلومات دوسروں تک بھی پہنچ سکے۔ ایسی ہی مزید تاریخی اور دستاویزی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ کے اپنے چینل IMZ پوائنٹ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ ہماری کوئی بھی نئی ویڈیو مس نہ کریں۔ آپ کی محبت اور تعاون کا شکریہ۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں کسی اور ملک، کسی اور اسلامی بستی میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔